अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। हम एक बार फिर आपकी खिदमत में एक सबक लेकर हाजिर हुए हैं। तो सबक शुरू करने से पहले हमने पहले भी बताया, सबसे पहले हमको अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लेना चाहिए। इससे अल्लाह की मदद शामिल हाल हो जाती है और शैतान से पनाह मिल जाती है। तो याद रखें, जब भी हम पढ़ना शुरू करें आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ लें। जैसा कि आपके मालूम है कि हमने पिछला सबक पढ़ा था वाव मद्दा का। वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा, वाव खींचेगा, और हमने पूरे सबक में इसको एक्सप्लेन किया था, समझाया था कि वाव मद्दा कैसे पढ़ा जाएगा। उम्मीद है कि आपने ये सबक याद कर लिया होगा, इसको दोहरा लिया होगा। अगर नहीं दोहराया तो बराए मेहरबानी आप इस सबक को देखें, एक बार समझें। ये कड़ी है, जब तक हम पहले सबक को नहीं समझेंगे अगला सबक हमारी समझ में नहीं आएगा। अभी तो शुरुआत है, आगे को और चलेंगे हम तो और ज़्यादा टफ़ होता चला जाएगा अगर हम पहले सबक से नहीं देखेंगे। तो आप तमाम हज़रात से दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर सबक आपको मिलता रहे, और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि हर आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे और आप उससे फैज़याब हो सकें। आज हम चलते हैं, आज का सबक हमारा है खड़ा ज़बर खड़ी देर उल्टा पेश। खड़ा ज़बर खड़ा देर उल्टा पेश भी कहते हैं इसको, खड़ा ज़बर खड़ी देर उल्टा पेश भी कहते हैं, तरीक़े से कर लेते हैं। तो ये खड़ा ज़बर होता है और नीचे होता है तो खड़ी देर होता है, आगे आपको बताएंगे। और उल्टा पेश ऐसा होता है, ये उल्टा पेश होता है। तो इन तीनों को भी हरूफ मद्दा की तरह थोड़ा खींच कर पढ़ना चाहिए। खड़ा ज़बर खड़ी देर उल्टा पेश को, इन तीनों को भी हरूफ मद्दा की तरह थोड़ा खींच कर पढ़ना चाहिए। जैसे हरूफ मद्दा को खींच कर पढ़ रहे थे, इसी तरीके से खड़ा ज़बर खड़ी देर उल्टा पेश जिस हर्फ के ऊपर होगा उनको भी खींच कर पढ़ेंगे, याद रखना, ये बुनियादी बात है। खड़ा ज़बर किसके बराबर होगा? खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ मद्दा के। जैसे बा खड़ा ज़बर बा बराबर है बा अलिफ ज़बर बा के। जैसे बा अलिफ ज़बर बा खींच रहे थे, ऐसे ही बा खड़ा ज़बर बा खींचेंगे, यानी खींच कर पढ़ेंगे। हरूफ मद्दा 3 थे, अलिफ या वाव, इनको खींच कर पढ़ने के लिए बोला था। इसी तरीके से खड़ा ज़बर खड़ी देर उल्टा पेश, इनको भी खींच कर पढ़ेंगे जिस तरीके से हरूफ मद्दा को खींच कर पढ़ रहे थे। तो खड़ा ज़बर किसके बराबर है? खड़ा ज़बर बराबर है अलिफ मद्दा के। जैसे कि हमज़ा खड़ा ज़बर आ खींचेंगे ना, जैसे हमज़ा अलिफ ज़बर आ पढ़ रहे थे, इसको इतना सिंपल सा फार्मूला है। बा खड़ा ज़बर बा इतना खींच के, ता खड़ा ज़बर ता एक अलिफ की बराबर, सा खड़ा ज़बर सा, जीम खड़ा ज़बर जा, हा खड़ा ज़बर हा, खा खड़ा ज़बर खा, दाल खड़ा ज़बर दा, जाल खड़ा ज़बर जा, रा खड़ा ज़बर रा, जा खड़ा ज़बर जा, सीन खड़ा ज़बर सा, शीन खड़ा ज़बर शा। तलफ़्फ़ुज़ पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर हमारा अल्फाज या लफ्ज़ सही नहीं निकला तो हमारे माना बदल जाएंगे, माना बिगड़ जाएंगे, इसलिए इस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। शीन खड़ा ज़बर शा, सौद खड़ा ज़बर सौ, वौद खड़ा ज़बर वौ, ये मुँह भर के पढ़े जाएंगे, सौद वौद तो वौ, वौद खड़ा ज़बर वौ वौद, इसको ऐसे पढ़ेंगे। तो खड़ा ज़बर तो, वौ खड़ा ज़बर वौ, आइन खड़ा ज़बर आ, गैन खड़ा ज़बर गौ, फ़ा खड़ा ज़बर फ़ा, क़ाफ़ खड़ा ज़बर क़ा, काफ़ खड़ा ज़बर का। ये नॉर्मल ऐसे पढ़ेंगे काफ़, और ये हलक से पढ़ेंगे क़ाफ़। लाम खड़ा ज़बर ला, मीम खड़ा ज़बर मा, सब खींचेंगे। नून खड़ा ज़बर ना, वाव खड़ा ज़बर वा, हा खड़ा ज़बर हा, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, या खड़ा ज़बर या खड़ा ज़बर या। याद रखें, ये या खड़ा ज़बर या। तो इसको हम पढ़ेंगे खींच कर। फिर एक बार पढ़ लें, खड़ा ज़बर खड़ा ज़ेर उल्टा पेश, इन तीनों को भी हरूफ मद्दा की तरह थोड़ा खींच कर पढ़ना चाहिए। खड़ा ज़बर बराबर होता है अलिफ मद्दा के। जैसे बा खड़ा ज़बर बा बराबर है बा अलिफ ज़बर बा के। हो सके तो ये ज़बानी याद कर लें, ये लाइन बहुत फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। अब इसको ऐसे पढ़ लेते हैं,
حمزہ کھڑا زبر آ، یہ پریکٹس میں آ گیا ہے، مشق میں. اب تو الف سے یا تک تھا، اب اس کو جملہ بنا رہے ہیں پورا. حمزہ کھڑا زبر آ، دال زبر دا، آدا. دال کو نہیں کھینچیں گے کیونکہ زبر زیر پیش کو جلدی پڑھنا ہے. حرکات میں آیا ہے پیچھے پچھلے سبق میں کہ حرکات زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں. کھڑا زبر کو کھینچیں گے مگر ان کو نہیں کھینچیں گے. جیسے حمزہ کھڑا زبر آ، دال زبر دا، ملائیں گے پیچھے سے. ہمیشہ ہر لفظ کو پیچھے سے ملائیں گے. آدا، میم زبر ما، آدم. ٹھیک ہے. حمزہ کھڑا زبر آ، میم زبر ما، آم. نون زبر نا، آمن. میم کھڑا زبر ما، یہ کیا ہے؟ یہ لام ہے. لام زیر لی، مالی. کاف زیر کی، مالکی. اس کو دیکھ لیتے ہیں. حمزہ زبر آ، با زبر با، ابا. واو کھڑا زبر وا، ابا وا. ہا پیش ہو، ابا واہو. ایسے پڑھیں گے اس کو. اب اس کو دیکھ لیتے ہیں. سین زبر سا، میم کھڑا زبر ما، سما. واو کھڑا زبر وا، سما وا. تا زیر تی، سما واتی. ایسے پڑھیں گے. غین کھڑا زبر غا، واو یا زیر وی. یا ساکن ہے، اس سے پہلے زیر ہے تو یا کو واو سے ملائیں گے. واو یا زیر وی، غاوی. نون زبر نا، غاوینا. ایسے اس کی ہجو نکلے گی. ہجو نکالنے سے ہی پڑھنے آتا ہے. کوئی یہ نہ سوچے کہ یار یہ ہجو کیسے پڑھ رہے ہیں، مگر ہجو سے ہی پڑھنے آتا ہے. یا کھڑا زبر یا، صاد کھڑا زبر صا، یا صا. لام زیر لی، یا صالی. ہا پیش ہو، یا صالح. حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، الہ. ہا پیش ہو، الہ. نون الف زبر نا، الہنا، الہنا. ہا کھڑا زبر ہا، زال الف زبر زا، ہاذا. دونوں کھینچیں گے. کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے. جیسے کھڑا زبر ہا کو کھینچ رہے ہیں ایسی زال الف زبر زا کو کھینچ رہے ہیں. یہ ہے اس کا مطلب. کاف زیر کی، تا کھڑا زبر تا، کتا. با پیش بو، کتاب. را زیر ری، سین کھڑا زبر سا، رسا. لام کھڑا زبر لا، رسالہ. تا زیر تی، رسالاتی. زال کھڑا زبر زا، لام زیر لی، زالی. کاف زبر کا، زالی کا. یہ اس کی ہجے ہو گئی. تو آپ تمام حضرات سے درخواست ہے اس کو اسی طرح ہجوں سے پڑھیے گا. بار بار سنیں گے اور دیکھیں گے اور سمجھیں گے تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. ایک بار اس کو رما پڑھ لیتے ہیں بغیر ہجوں سے. جیسے آدم، بالکل نہیں کھینچیں گے زبر زیر پیش کو. کھڑا زبر ہے اس کو کھینچیں گے کیونکہ کھڑا زبر الف مدہ کے برابر ہوتا ہے اور الف مدہ کھینچتا ہے ایک الف کے برابر. آدم، کھینچتا مطلب کھینچ کے پڑھا جاتا ہے. آمن، جیسے ہم کھینچ رہے ہیں. مالکی. ابواہو، واو کے اوپر کھڑا زبر ہے تو واو کھینچے گا. ابواہو. سماواتی. غاوینا. واو یا زیر وی، یہاں پر یا مدہ ہو رہی ہے. یا سے پہلے زیر. بتایا تھا نا کہ حروف مدہ 3 ہیں، الف یا واو. الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا، یا سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگی، اور بتایا تھا واو سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا. یعنی ان تینوں کو کھینچ کے پڑھیں گے. اسے پڑھ رہے ہیں غاوینا. یا صالح، الہنا، ھذا کتاب، رسالاتی، ذالک. تو یہ ہوا. یہ آج کا سبق ہے. کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش. اس کو ایک بار اور ریوائز کر لیں، دیکھ لیں دھیان سے. جو لوگ نئے ہیں وہ لوگ بھی دیکھیں، پچھلے سبق دیکھ لیں، اور جو پرانے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ بھی دھیان سے دیکھیں. اور سب سے زیادہ محنت ہمیں کرنی ہے تلفظ پر، اور اس کو دھیان سے پڑھنا ہے. روزانہ کم سے کم 10 سے 15 منٹ ہمیں قرآن کے لیے دینے ہیں، اللہ کے لیے دینے ہیں. انشاءاللہ ہماری آگے کی منزلیں آسان ہو جائیں گی. ہمیں بہت آگے تک چلنا ہے. ابھی تو قرآن کی شروعات ہے، نورانی قاعدہ ہے. آگے ہمیں قرآن پڑھنا ہے، پھر اس کا ترجمہ بھی سیکھنا ہے انشاءاللہ. پھر احادیث بھی سننی ہے، سیکھنی ہے. پھر ترجمے کے ساتھ تفسیر بھی سیکھنی ہے. بہت لمبا سفر ہے. انشاءاللہ آپ لوگ اگر ساتھ رہے تو یہ آسانی کے ساتھ ہمارا سفر مکمل ہو جائے گا. آج کے لیے اتنا ہی. پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے سبق کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں امت کو یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.